बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। एक जानिब तो मौलाना फजलुर रहमान ने लाहौर पहुंचने की कॉल दे दी है। पूरे मुल्क भर से बड़े पैमाने पर और बहुत बड़े इज्तिमा की इस वक्त एक्सपेक्टेशन लगाकर बैठे हैं और सितंबर में जब इमरान खान साहब का इस्लामाबाद का जलसा और उस जलसे का एनओसी दिया जा चुका है, बिल्कुल एन उसी वक्त पर मौलाना फजलुर रहमान साहब की तरफ से यह कॉल बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही साथ अलीमा खान साहिबा ने यूं लग रहा है कि 8 सितंबर के जलसे का कंट्रोल संभाल लिया है और इसके साथ यह बात भी वाज़ेह कर दी है कि जो लोग अलीमा खान के सियासत में आने के मुमकिना फैसले की वजह से परेशान हैं, वो लोग तसल्ली रखें, हौसला रखें। सियासत में तो नहीं आएंगी खान की बहनें, लेकिन अपने भाई के लिए तो बाहर निकल सकती हैं। ये हक तो उनसे कोई नहीं ले सकता। तो अब एक बहुत बड़ा खतरा इस निज़ाम के लिए, इस सिस्टम के लिए इस्लामाबाद वाले जलसे को लेकर बन चुका है। इसके साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नया केस भी लग गया है। ये तीनों बड़ी खबरें हमारे आज की इस वीडियो के एजेंडे पर होंगी और सबसे पहले आप सबका शुक्रिया, जो दुआएं और जो मैसेजेस आपके आ रहे थे। और आंख जो है ये वाली दाईं आंख मेरी, ये अब काफ़ी हद तक बेहतर है, लेकिन अभी भी जारी बात है केयर तो करनी पड़ेगी, लेकिन पहले से पिछले 2 दिन से ये बहुत ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर हो चुकी है। अब जरा खबरों पर आ जाए नाज़रीन कराम। सबसे पहले तो एक बड़ी दिलचस्प डेवलपमेंट है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हर इंडस्ट्री तबाह हो चुकी है। ज़राअत का बेड़ा गर्क, बिजनेस का बेड़ा गर्क, किसान से लेके बिजनेसमैन, सरमायाकार, रियल एस्टेट, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो थी वो भी जा रही है, मजीद इन्होंने इन्वेस्टमेंट लानी थी। खैर चले, ये तो है, लेकिन कुछ इंडस्ट्रीज बड़ा ये निज़ाम के करता धरता और इस वक्त जो एक गिरोह हम पे मुसल्लत कर दिया गया है, वो कुछ स्पेसिफिक इंडस्ट्रीज पर बहुत मेहरबान होते हैं और जब जब ऐसा होता है तो हमें पता चलता है कि उसमें वो खुद भी बेनिफिशरी हैं। अब इसी तरह से आईपीपीज का मामला आप देख लें। एक और स्कैंडल आया है और मुल्क में सोलर पैनल की दरामद की आड़ में अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इंकशाफ हुआ है। एफबीआर ने सोलर पैनल के मामले पर रिपोर्ट तैयार कर ली है। दस्तावेज के मुताबिक साल 2017 था 2022 सोलर पैनल की दरामद में जो ओवर इनवॉइसिंग है वो हुई और इस वक्त भी ये बड़े पैमाने पर ओवर इनवॉइसिंग जो है वो हो रही है और इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर जो बड़ी तादाद है पैसों की वो पाकिस्तान से बाहर मुंतकिल करने के लिए बहुत कुछ किया गया और इस वक्त सूरत हाल ये है कि ये एक नया स्कैंडल जो है ये इस मंजर आम पर आया है। सो लेट्स सी कि सूरत हाल किस तरफ को जाती है, किस तरह से, या फिर इस स्कैंडल का इल्ज़ाम भी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर लगाएंगे, क्योंकि सोलर पैनल जो है उसमें मुबैना तौर पर शरीफ फैमिली जो है उसके भी बहुत से स्टेक्स हैं और इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं। अगर आप समझ पा रहे हैं तो समझ जाएं, लेकिन इसमें कुछ बड़े अहम तरीन पर्दा नशीनों के नाम भी आते हैं। अच्छा, और ये मकबूल जान साहब सीनियर साफ़ी, सीनियर ब्यूरोक्रेट, उनके वाले से भी एक अपडेट मैं आपको दे दूं। लाहौर की मकामी अदालत ने कॉलम निगार औरिया मकबूल जान के रिमांड में 4 दिन की तौसीह करते हुए FIA के औरिया मकबूल जान साहब को हवाले कर दिया है। कॉलम निगार औरिया मकबूल जान को मजहबी मुनाफरत फैलाने के केस में ड्यूटी मजिस्ट्रेट हामिदुर रहमान नासिर की अदालत में पेश किया गया। FIA के प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि मुलजिम के सोशल मीडिया अकाउंट्स पर एंटी स्टेट, एंटी जुडिशरी और आला अफसरान के खिलाफ पोस्टें मौजूद हैं। इनके ग्रुप को भी नोटिस किया कर दिया है, लिहाजा अदालत जो है वो मजीद 10 दिन का रिमांड दे। और यह मकबूल जान ने कहा कि मैंने कहीं नहीं कहा कि एहतजाज करो, ये लोग एक तज्जिए को जुर्म बना देते हैं। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद मजीद 4 रोज का और यह मकबूल जान साहब का रिमांड जो है वो मंजूर कर दिया है। एक तरफ यह अपडेट है तो वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने एक बहुत बड़ा फैसला किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रुजू करने जा रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े इंपॉर्टेंट वकील हैं उज़ैर भंडारी। ये मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का जो ट्रायल वाला मामला है उसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर चुके हैं। तो PTI ने वकील उज़ैर भंडारी के जरिए मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू कर लिया है और इलेक्शन कमीशन को 12 जुलाई के मुख्तसर फैसले पर अमल का हुक्म दिया जाए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस्तदा है, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये रिक्वेस्ट है सुप्रीम कोर्ट में कि सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी फुल कोर्ट बैठा, 8-5 का एक फैसला आया। मुख्तसर फैसले के अंदर वाज़े 2 टोक और बहुत क्लैरिटी के साथ हिदायत दी जा चुकी हैं। तो इस सब के अंदर जो 12 जुलाई का मुख्तसर फैसला है उस पर इलेक्शन कमीशन अमल दरामद नहीं कर रहा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन को अमल दरामद का हुक्म दे। अब यह एक अहम तरीन अपडेट है क्योंकि 2 जजेस जो हैं वो इख्तलाफी नोट के अंदर क्या लिख चुके हैं जी, 2 जजेस अपने इख्तलाफी नोट के अंदर यह फरमा चुके हैं
کہ پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں نہیں ملتی، یہ سب تو کچھ تو ڈالا، لیکن آئینی ادارہ الیکشن کمیشن، قاضی صاحب کو تو بڑی الیکشن کمیشن کی حرمت اور چیف الیکشن کمشنر کی عزت کا خیال ہوتا ہے، تو قاضی صاحب کے ہم خیال ججز نے لکھا کہ جی کوئی آئینی ادارہ سپریم کورٹ کے غیر آئینی فیصلے پر عمل درآمد کا پابند نہیں۔ اب یہ نہیں پتا کہ الیکشن کمیشن اس کیس کے اندر اس کو مثال بنا کے نہ لے آئے، آلدو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اس کے بعد ابھی وہ مخصوص نشستوں کا فیصلہ لکھ رہے ہیں، تفصیلی فیصلے میں ابھی بھی وقت ہے آنے میں، کیونکہ بہت سے ججز چھٹیوں پر ہیں، وہ آئیں گے، وہ اس پر اپنی حامی بھریں گے تو ہی معاملہ آگے جائے گا۔ لیکن جسٹس منصور علی شاہ صاحب چونکہ یہ بات بہت واضح کر چکے ہیں، بہت کلیئر کر چکے ہیں کہ ان کے مخصوص نشستوں والے فیصلے پر عمل درآمد ہوگا اور وہ عمل درآمد جو ہے وہ کروا کے رہیں گے، تو یہ ایک اہم ترین اپڈیٹ ہے جو آپ کے سامنے رکھنا بہت ضروری تھی۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی خبر پر آنے سے پہلے اس وقت کچھ اور خبریں ہیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے۔ معذرت، عمران خان صاحب چونکہ 8 ستمبر کو جلسے کا اعلان کر چکے ہیں، اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ پہلے بھی ایک ان کی آڈیو آئی جس میں وہ اعظم سواتی صاحب پر بھی تنقید کر رہی ہیں کہ پتہ نہیں انہیں اجازت کس نے دے دی، اور عمران خان کبھی بھی اپنی ذات کے لیے احتجاج کی کال دے گا ہی نہیں، کیونکہ بہنیں اپنے بھائی کو زیادہ جانتی ہیں، اور خان صاحب کو جب بھی آپ جا کر کہیں گے کہ جی خان صاحب ملک کا نقصان ہو رہا ہے، خان صاحب کہیں گے میری سیاست جائے بھاڑ میں، ملک کا نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ یہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے ہم سب جانتے ہیں۔ تو خان صاحب کو پچھلے جلسے کے اوپر بھی یہ بات، آلدو خان صاحب کافی غصے میں ہے کہ انہیں بعد میں بتایا گیا کہ چیزیں اتنی بھی خراب نہیں تھیں جتنی آپ کو رپورٹ دی گئی کہ جی شہر اقتدار میں پتہ نہیں سپریم کورٹ پہ کیا ہو جانا ہے مذہبی جماعتوں کی طرف سے، اور آپ جو ہیں آپ کے اوپر یہ ڈال دینا ہے انہوں نے۔ اور خان صاحب نے کہا چلیں ٹھیک ہے پھر تو سمجھ آتی ہے، اور اس سب کے اندر ہم کم از کم وی شوڈ ناٹ فیل دا فائر۔ لیکن اب خان صاحب چونکہ یہ بات کر چکے ہیں، بہت کلیئرلی کر چکے ہیں کہ 8 ستمبر کا جو این او سی خان صاحب کو جیل میں پہنچایا گیا، دستاویز اڈیالہ جیل کے رات کے دروازے کھول کر کہا گیا خان صاحب اپنے این او سی بھی دے دیا، تو 8 ستمبر کا جو این او سی ہے وہ اب اپنی جگہ پر ایگزسٹ کرے، منسوخ ہو یا نہ منسوخ ہو، معطل ہو نہ ہو، دفعہ 144 ہو یا نہ ہو۔ عمران خان صاحب نے یہاں تک کہہ دیا کہ اگر مجھ سے منسوب کوئی سٹیٹمنٹ بھی آ گئی تو اس سٹیٹمنٹ پر بھی اعتبار نہ کرنا، اپنا جلسہ کرنا۔ اب اس سب کے اندر عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد عمران خان صاحب کی ہمشیرہ علیمہ خان نے طبلِ جنگ بجایا کہ 8 ستمبر کو ہم رکنے والے نہیں، اور علیمہ خان صاحبہ نے عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد جو باتیں کہی ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ لوگ پریشان نہ ہوں، ہمارا کوئی سیاست میں انٹرسٹ نہیں ہے، نہ ہی ہمارے پاس اتنا ٹائم ہے کہ ہم پالیٹکس کے اندر ڈائریکٹلی آ سکے۔ ایون یہ جو بشرا بی بی ورسز علیمہ خان یہ کنٹروورسی کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور اس طرح کی کوئی ایسپائریشن جو ہے وہ بھی نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی بہنوں کا یہ حق ہے کہ وہ اپنے بھائی کی رہائی کے لیے آواز اٹھائیں، ٹھیک ہے۔ سیاست کے اندر نہ ہی وہ انوالومنٹ کرنا چاہ رہی ہیں، وہ کے پی گورنمنٹ میں انوالومنٹ کر لیتی ہیں اگر کرنی ہوتی، وہ خیبر پختونخوا حکومت۔ آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان صاحب نے جب چیئرمین شپ دینی تھی پارٹی کی، ان سے لے لی گئی یہ چیئرمین شپ، تو اس وقت یہ سوال آیا کہ یہ بڑا کرائسس والا وقت ہے، اپنے کسی فیملی ممبر کو دیں۔ خان صاحب نے کہا نہیں، یہ میرا اصولی موقف جو ہے، کل کو پھر نواز شریف بھی کہے گا کہ جی میں نے تو اپنے بھائی کو صدر اس لیے بنایا نون لیگ کا کیونکہ میں اور کسی پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا تھا۔ عمران خان صاحب نے ایک کلیئر ایگزامپل سیٹ کی، کیونکہ خان صاحب جو ہے نا وہ اپنا نقصان کر لیں گے لیکن وہ ملک کا نقصان نہیں کریں گے۔ بار بار میں یہ بات کیوں کرتا ہوں، نیب ترامیم والا کیس ابھی پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں، اس کا فیصلہ آنا محفوظ، فیصلہ ابھی تک پتہ نہیں محفوظ ہے غیر محفوظ ہے، قاضی صاحب نے جاری نہیں کیا، اور باقی چیزوں پہ ان کے ہم خیال ججز کو بڑی پھرتی ہیں کہ تفصیلی فیصلہ بھی آئے، یہ بھی ہو۔ اس فیصلے میں جب خان صاحب سے پوچھا گیا سپریم کورٹ پیشی میں کہ خان صاحب یہ تو آپ کے خلاف، آپ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ نیب ترامیم کا لدم کرو، آپ کو اس کا نقصان ہوگا، خان صاحب نے کہا میری ذات کو ہوگا نا، ہونے دو، ملک کو تو نہیں ہوگا۔ تو یہ بیسیکلی عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے آئے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے اپنی بہنوں کے حوالے سے یہ جو کلیئر ایک ان کی بہنوں نے میسج کمیونیکیٹ کر دیا اس سسٹم کو، اس نظام کے کرتا دھرتاؤں کو، یہ ایک بڑی اہم ترین اپڈیٹ ہے، اور ظاہری بات ہے کہ اب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ 8 ستمبر کا جلسہ، اٹ لکس لائک کہ شی از کمیونیکیٹنگ دس میسج بائی ہر بردر، کہ پارٹی کے اندر اگر کوئی ایسا ایلیمنٹ ہے بھی جو کسی کے ساتھ ساز باز کر کے یا پھر اپنے چھوٹے سے فائدے کے لیے بڑی گیم جو ہے اس میں پی ٹی آئی کا یہ جلسہ منسوخ کر کوئی بھی بات کر دے، آپ نے مانا نہیں۔ اور علیمہ خان صاحبہ بار بار اس بات کو ری انفورس کر رہی ہیں، یہ اس جانب ایک اشارہ ہے کہ یہ جلسہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ایٹ اینی کاسٹ ہو۔ اور مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس جلسے کا علیمہ خان صاحبہ کی ذات کو کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں، یہ عمران خان صاحب کے لیے یہ ہے نا، شو آف اسٹرینتھ کرنا ہے۔ آلدو یہ جلسے کی کینسلیشن کا خان صاحب کے پاس ریکویسٹ جانا عمران خان کی سب سے بڑی فتح ہے، کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت پوزیشن آف اسٹرینتھ میں آ چکے ہیں، اب یہ جتنی مرضی وضاحتیں دیتے رہیں۔ لیکن اب ایک اور چیز یہ ہوئی ہے کہ 8 ستمبر سے ایک دن پہلے 7 ستمبر کو مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک امپورٹنٹ کال دے دی ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر ایک بڑی اہم ترین ویڈیو میسج کے ساتھ ایک اہم ترین میسج شیئر کیا۔ کہتے ہیں کہ 7 ستمبر 1974 کو قومی اسمبلی نے ایک متفقہ آئینی ترمیم کے ذریعے قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا۔ 7 ستمبر
2024 को इस फैसले के 50 साल मुकम्मल होने पर मीनार पाकिस्तान लाहौर में गोल्डन जुबली तकरीब मुनक्किद होगी, जिसे यौमुल फतह का नाम दिया गया है। इससे पहले 22 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी उम्मत को नई फतह हासिल हुई, जिस पर हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। मैं पूरी कौम से अपील करता हूं कि वो खुशी और फतह के दोहरे जज्बे के साथ मीनार पाकिस्तान लाहौर में मुज्तमा होकर यकजहती का इजहार करें और जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और खत्म नबूवत के साथ वालिहादा अकीदत का मुजाहरा करें। जमीयत उलमा इस्लाम, आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत, वफ़ाक़ुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान और दीगर मजहबी और दीनी जमातों के कारकुनों से भी अपील की जाती है कि वो कौम को मीनार पाकिस्तान में जमा करने के लिए तहरीक चलाएं और नज़्म ज़ब्त के साथ कौम की शिरकत को यकीनी बनाएं। तो ये एक अहम तरीन कॉल है। ऑल्दो मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो इस वक्त डामाडोल हैं, इट्स नॉट येट कन्फर्म्ड कि वो किस साइड पर हैं, लेकिन एक चीज़ है कि मौलाना साहब जो मर्जी हो जाए, लेकिन इसमें ये जो आईनी तरामीम और इनके हवाले से गेम डाली जा रही है, उसमें मौलाना साहब के हवाले से ये बात आ रही है कि मौलाना साहब एक मरतबा फिर एस्टैब्लिशमेंट की गोद में बैठ सकते हैं। बट आई थिंक कि वो अपना पॉलिटिकल बहुत बड़ा नुकसान करेंगे अगर वो ऐसा करते हैं। हम मौलाना साहब से ये उम्मीद कर सकते हैं कि वो आवाम की, पब्लिक की पल्स को समझें और राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री पर रहें। ऑल्दो ये जो एक उनकी कॉल है ये बिल्कुल नॉन पॉलिटिकल है, ये रिलीजियस है और इसमें बड़ा एक इज्तिमा होने का इम्कान भी है ऑब्वियसली। और रिसेंट सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो काजी साहब का हिस्टोरिक सरेंडर है, उसके बाद तो ये बिल्कुल यौमुल फतह है और दिस वुड बी अ क्लियर मैसेज टू द काजी एज वेल बाय द रिलीजियस कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।